नादरीन अस्सलाम वालेकुम, आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेजबान हाजिर है। नादरीन, मुस्लिम लीग नवाज का जाना पहचाना लोटा खुरम दस्तगीर जो इस वक्त हार गया है, अवाम ने उसको रिजेक्ट कर दिया है, लेकिन अभी भी अपना रोना रो रहा है कि मेरे साथ ज्यादती हुई है। इस वक्त पूरी कौम जानती है कि किस तरह मुस्लिम लीग नवाज वालों ने ये इलेक्शन जो है ये जीता है और इस इलेक्शन में क्या क्या किया है, लेकिन फिर भी ये रोना अपना रो रहा है। आज नदीम मलिक के प्रोग्राम में PTI के रहनुमा शेख वकास ने इसका वो हाल किया और इसको हकीकी एहने से आगाह किया, कमाल ही कर दिया। वीडियो मुलाजा फरमाएं, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। यही बात मैं सिर्फ एक बात सब फॉर्म 47 वाले हैं, ये जाली लोग हैं, जाली हुकूमतें बनी हुई हैं। कौम को पागल उल्लू न समझे। कौम की आपने वारदात का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, तो आपके ख्याल में ये रिटायर्ड जजों को लगा के वारदात की जाएगी? मैं तो यही समझता हूँ। आप लोगों को कहते थे कि जिसको फॉर्म 45, 47 का इशू जाए, हाई कोर्ट के जज है, इंसाफ होगा वहाँ से। तो आज उन्होंने हल ढूंढ लिया इंसाफ करने का। ये तो देखिए, ये जिसको हल आप कह रहे हैं, हम तो उसको बदयांती समझते हैं। हम तो ये समझते हैं कि दे वर ट्राइंग टू प्ले अराउंड द लॉ। आपको याद होगा कि ये जो पिछली असेंबली थी उसके ये ट्रिब्यूनल्स थे जिसमें हाजिर जज बैठे थे, उससे पहले इन्हीं लोगों यही जो पार्टियां मौजूद हैं, इन्हीं की मौजूदगी में जो ट्रिब्यूनल्स थे उनमें रिटायर्ड जजेस थे। और रिटायर्ड जजेस ने फिर पटिशनर्स का जो हशर किया और कानून का और इंसाफ का जो मजाक उड़ाया, जो 3 महीने वाला काम 1.5, 2 साल पे ले गया, और किस तरह एक मंडी लग गई थी वहाँ पे ख़रीदो फरोख्त और क्या क्या बेहूदगियाँ नहीं हुई। और फिर उन लोगों को आगे जाके हाई कोर्ट्स और सुप्रीम कोर्ट में इंसाफ मिले कई महीने और साल रुलने के बाद। उसको देखते हुए इन्हीं लोगों ने तो ये फैसला किया था। इन्हीं लोगों ने ये फैसला किया था कि जी हुण तुसी रिटायर्ड जजेस जड़े ने वो कट दो और आप उसके अंदर सर्विंग जजेस डालें, क्योंकि सर्विंग जजेस जो हैं वो ऑब्वियसली और सर्विंग जजेस भी आप मलिक साहब पहले रिटायर्ड जजेस में सेशन जज भी डाल देते थे। पूरे डिवीजन के ऊपर जो ट्रिब्यूनल बनता था उसमें एक सेशन जज रिटायर्ड डाल के कहते थे यही डील करेगा। तो वहाँ ये फैसला हुआ कि सेशन जजेस भी नहीं होंगे, हाई कोर्ट के सर्विंग जजेस हुए। यानी कि एक चीज़ से सबक सीखा, गलत हुई, उसका नतीजा गलत आया, और उसके नतीजे के अंदर हाई कोर्ट के भाई ये ताकत में होता है, हाई कोर्ट का जज है, ये लोगों से प्रेशराइज नहीं होगा, वो मंडी इस तरह नहीं लगेगी और फैसले जल्दी होंगे और बेहतर होंगे। तो आप फैसला कीता और आप दोबारा आप उसी मतलब वारदात की तरफ वापस चले गए जिससे आपने सारे कौम की। आपने वारदात का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, तो आपके ख्याल में ये रिटायर्ड जजों को लगा के वारदात की जाएगी? मैं तो यही समझता हूँ सर, मैं तो यही समझता हूँ। एक रिटायर्ड जज है, उसको पता है कि मैं 3 महीने के लिए आएंगे, 6 महीने के लिए, ठीक है जी, नौकरी उसकी पहले ख़त्म हो, जो पिछले जजेस के साथ हुआ सबके सामने। अब ना उनका गाड़ियाँ छोड़ने का दिल करता है, ना उनका वो जो मुराद थोड़े अरसे के लिए आती हैं वो छोड़ने का दिल करता है। फिर ऑब्वियसली बड़े बड़े चौधरी सामने खड़े हुए हैं जनाब, और फिर मामलात होते हैं, फिर ना वो उनके साथ तो फिर जो ला रहे हैं उन्होंने भी वादे किए होते हैं, मैं तो फिर थोड़े नाल भी चंगा ही करांगे, पाकिस्तान है ना जी। तो ये तो क्या कर रहे हैं, ये लोगों को पागल समझते हैं, लोगों को बेवकूफ़ समझते हैं। मतलब है कि जाली फॉर्म 47 के ऊपर अपने बंदे बिठा के पंजाब में और कौमी इसमें मरकज़ में अभी भी ये ठंडे नहीं हुए। मतलब ये शर्मिंदा नहीं होते लोगों के सामने, इनको शर्म नहीं आती कौम के सामने। इसके बावजूद फिर उस डकैती के ऊपर अभी एक और डकैती करना चाहते हैं। ये चाहते हैं कि जो रिकाउंट्स के फैसलों में ये लोगों को उड़ाना चाहते थे, जो दोबारा इन्होंने बाद में गंदगियाँ की हैं, उसके ऊपर भी कवर किया जा सके। ये बड़ा जुल्म है इस कौम के साथ। इस कौम को पागल उल्लू ना समझे। रिएक्शन जिस दिन आ गया, हालात बड़े ख़राब हैं, लोग रोटी से तंग हैं, गुस्सा किसी चीज़ का होगा, निकल किसी चीज़ पे जाएगा, तो बस फिर हमें लंगोटी ला के फिर हो गया हर जगह। 35 करोड़ रुपए की शेख वकास साहब अगर एक सीट सूबाई की बेच सकती है तो फिर तो सारी सीटें ऑक्शन करनी चाहिए, काफ़ी रेवेन्यू इकट्ठा हो जाएगा। ये तो मैंने वो कम कीमत की जो थी वो बताया। शेख वकास साहब, अभी ज़रूर बारी साहब के आपने तबसरा सुन लिया? जी सर, मैंने तबसरा सुना। मैं ये समझता हूँ कि, और मैं अगर आप मुझे इजाज़त दें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़ा चंद महीने पहले अपनी एक पटिशन दायर की सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। मलिक साहब, ये सुनने वाली बात जी सर कि ये जो धांधली हुई है इलेक्शन के अंदर, इसकी तहकीकात के लिए चीफ जस्टिस साहब जो हैं वो हमारी बात सुने। वो सर 2-3 महीने हो गए हैं, जहाँ तक मुझे पार्टी के वकला ने बताया, मैं उनको कोट कर रहा हूँ, और हमारी समात नहीं हो रही, लग नहीं रही। वो जो हमारी पिटिशन है वो फिक्स नहीं हो रही। अच्छा, अब उस पिटिशन को फिक्स करने के लिए, सुनवाने के लिए हमने एक और पिटिशन की कि जनाब आप हमारी बात सुने।
جی. اور آج یہ پتن کی رپورٹ آ گئی ہے. ہم بحیثیت پارٹی باقاعدہ طور پہ چیف جسٹس آف پاکستان سے یہ پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ جو دھاندلی زدہ الیکشن تھا جس میں جو دوست الیکشن والے دن پری الیکشن ریگنگ، پوسٹ الیکشن ریگنگ، الیکشن ڈے ریگنگ کے حوالے سے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس کی تحقیقات ہونی چاہیے، وہ سامنے آنی چاہیے. اور یہ جو سماعت لیٹ ہو رہی ہے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ان کی ہیلپ کی جا رہی ہے. تو خدا کے لیے یہ قوم او کرتی ہے، اتنا آپ او کرتے ہیں اس قوم کو کہ آپ اس کی شفافیت کے حوالے سے تحقیقات جو ہے وہ سامنے لائیں. دیکھیں سر، برٹش ہائی کمشنر اتھے کی کہہ کے جاندی ادھر کھڑی ہو کے کہہ کے جاتی ہے آسما جہانگیر والی کانفرنس پہ. امریکہ کی کانگریس کی فارن افیئرز کی کمیٹی کیا کہتی ہے؟ اور پھر کانگریس کے اندر وہ جو ووٹ ہوتا ہے 97% لوگوں نے ووٹ دیا، صرف 7 اس کے اگینسٹ دیے. اس کے بعد یو این کے ورکنگ گروپ کی رپورٹ آتی ہے اور پھر آج یو این کے سیکرٹری جنرل جو ہے اس رپورٹ کی تائید کر دیتے ہیں. دنیا چیخ چیخ کے کہہ رہی ہے، پاکستانی صحافی چیخ چیخ کے کہہ رہے ہیں، پاکستانی سیاسی پارٹیاں چیخ چیخ کے کہہ رہی ہیں کہ یہ سب فارم 47 والے ہیں، یہ جعلی لوگ ہیں، جعلی حکومتیں بنی ہوئی ہے. تو آپ مجھے یہ بتائیں، اوپر سے یہ بجٹ، یہ معاشی حالات، اوپر سے آپ ملک کو بھیک مانگ کے چلانا چاہتے ہیں، آپ پیسے لینا چاہتے ہیں، پیسے دینے کو آپ کو تیار کوئی نہیں ہے. یہ کس طرف ہم جا رہے ہیں؟ غریب علیحدہ مر رہا ہے، بھیک آپ کو دیتا کوئی نہیں ہے. آپ ایوان صدر کے لیے زیادہ پیسے مانگ لیتے ہیں، ایوان وزیر اعظم کے لیے زیادہ پیسے مانگ لیتے ہیں. آپ کہتے ہیں جی کہ وہ پنجاب میں جو ہے تعلیم کا بجٹ تھوڑا ہے تو اسکول دے بچوں نے دودھ دا بجٹ زیادہ جی. ٹھیک ہے، وہ ایسے ہی فری ہے جیسے باقی چیزیں، جیسے 300 یونٹ فری آئے سر نا سر. سمجھتا ہوں کہ اس پہ ہماری پارٹی کی پوزیشن بڑی کلیئر ہے اور ہم یہ بار بار مطالبہ آج بھی ہم نے چیف جسٹس سے، میں نے جیسے پہلے کہا کہ ہم کہتے ہیں کہ دھاندلی زدہ الیکشن تھے، اس میں بہت سے لوگ بیچارے میرے جیسے اور بہت سے لوگ ہیں وہ بچ کے نکل بھی آئے، بٹ دیٹ اسٹل ڈزنٹ میک کہ جی وہ دھاندلی زدہ نہیں تھا. ایک بات میں بڑی واضح کر دوں، میرے بھائی الیکشن ہارے ہیں، مجھے یہ بتائیں کہ یہ جینون الیکشن ہارے ہیں یا ان کو ہروایا گیا؟ مجھے خرم دستگیر صاحب جواب دیں گے؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ میرے الیکشن میں بہت زیادہ بے ضابطگیاں ہوئی، تبھی میں بھی ایک پروٹیشنر ہوں اسی عدالت کے سامنے جس کے بارے میں گفتگو ہو رہی ہے، اور میں بھی انصاف کا طالب ہوں. اب مجھے جواب دے رہے ہیں، سوال پوچھا تھا، دیکھا نا جی ان کے ساتھ ہوگی زیادتی. انہوں نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ملک کے ایک سائڈ پہ الیکشن ٹھیک ہو اور ایک جگہ پہ غلط ہو؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ کا وزیر اعظم ایم اے بنے تو وہ ٹھیک ہے، آپ کی وزیر اعلیٰ ایم پی اے بنے تو وہ ٹھیک ہے، مگر آپ ہار جائیں تو آپ کہیں جی کہ غلط ہے؟ یہ بالکل ممکن ہے. ایک ہی ضلع میں ایک ایم پی اے کا الیکشن ریگ ہو سکتا ہے اور دوسرا ریگ نہیں ہو سکتا ہے. ایک ہی صوبے کے اندر آپ مانتے ہیں کہ خرم دستگیر کو ہروایا گیا؟ آپ یہ مانتے ہیں؟ نہیں، میں تو سمجھتا ہوں کہ میری جو پارٹی کا نوجوان تھا انہوں نے نون لیگ کی بینڈ بجا دی وہاں ان کے حلقے کے اندر. لیکن وہ خرم صاحب تو کہہ رہے ہیں، کہتے ہیں نا یہ تو پٹیشن جائے گی تو آپ ان کے ہونے والی مسجد جا کے آپ فیصلہ کر رہے ہیں. میں صرف ایک بات بینڈ بجائے جا رہے ہیں، 5 مہینے بعد کسی بھی عدالت میں کوئی بھی جگہوں پہ 8 فروری کو ہم نے میدان میں ثبوت نہیں پیش کیے گئے کہ پورا الیکشن. یہ بات میں اپنے بھائی سے بالکل ایگری کرتا ہوں کہ ابھی تک صرف بینڈ بجائے جا رہے ہیں اور کوئی ثبوت نہیں پیش کیا گیا کہ الیکشن ریگ ہوا. ثابت کر دیا، وہ جو کہہ رہے ہیں ادھر نہیں ہو رہا، وہ تو بات گئی ختم. میں اب صرف آپ کو یہ کہنا چاہ رہا ہوں، انہوں نے امریکہ کی بات کی، انہوں نے یہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. امریکہ کے حوالے سے ہم تو کہتے ہیں وہ ان کے گاڈ فادرز تھے، یہی جانتے نے انہاں دی حکومت ہے پنن جانتے نے اتھے. ساڈا ٹائم سی شاید اسی بھی جانتے ہوں گے، ہن انہاں دا ٹائم ہے، انہاں نوں لوڑ ہے، یہ جانتے نے. ان کے ایمبیسڈرز بھی جاتے ہیں، ان کے وزراء بھی جاتے ہیں، امریکہ نہیں جاتے پیسے لینے کے لیے. آئی ایم ایف کیا ہے؟ بریک لے لیں، بریک سے واپسی پہ سرور باری صاحب کو لینا ہے. صرف ایک بات، برٹش ہائی کمشنر جن کے برٹش یعنی کہ برٹن کے آپ کے لیڈر جو ہیں ان کے بچے وہاں کے رہائشی ہیں، ان کا کاروبار ہے، ان کی کروڑوں اربوں کی جائیداد ہے، او بھائی یہ برٹش ہائی کمشنر کہہ رہی ہے فراڈ ہے، چوری ہوئی ہے، سازی اس ملک میں نہیں چلے گی. آپ کی نون لیگ کی حکومت نے پاکستان کو ایسی بند گلی میں دھکیل دیا ہے، یا معیشت تباہ، غریب تباہ،
गरीब क्या मिडिल क्लास तो बिल्कुल ही श्रिंक होकर खत्म। नाज़रीन, आपने वीडियो मुलाजा फरमाई है। नाज़रीन, मुस्लिम लीग नवाज और पीपल्स पार्टी वाले जो हैं, इनको ये भी नहीं समझ नहीं लगती या जानबूझकर करते हैं कि किस तरह ये लोग हुकूमत में आए हैं, फिर भी बढ़ के मारते हैं। और जो इनके रहनुमा हार गए हैं वो अब पिटीशनें दायर करवाए फिर रहे हैं कि हमारे साथ ज्यादती हुई। तक पूरी कौम जानती है कि किस तरह ये कौम पर मुसल्लत हुए हैं और जो कुछ ये चाहते थे वो इनको मिल गया, लेकिन फिर भी बेशर्मों की तरह प्रोग्राम में बैठकर अपनी पार्टी की चापलूसी करते हैं। मैं सलाम पेश करता हूं शेख वकास की जुर्रत को, जिसने इस शख्स को हकीकी आना दिखाया और इसके माजी के काले करतूर और इसकी पार्टी के जो कारनामे हैं वो वाजे किए। नाज़रीन, आपने वीडियो मुलाजा फरमाई। इस वीडियो के बारे में और खसूसन शेख वकास साहब ने जो गुफ्तगू की है उसके बारे में आपकी क्या राय, कमेंट सेक्शन में कीमती राय दीजिए और अगली वीडियो तक आपने मेजबान को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।